इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे। एक और आयत सूरत आल इमरान की है। ये सारे दीन की रूह है और ये दीन का मरकज़ी नुक्ता है। मरकज़ी नुक्ता जैसे गाड़ी होती है ना, उसका बैलेंस किया जाता है तो फिर वो सही चलती है। उसका एक नुक्ता होता है, उस पर आकर चारों टायरों को एक जैसे जाविये पर जमा करना होता है, फिर वो सही चलती है। अगर वो बैलेंस आउट हो जाए तो सुजुकी हो या लैंड क्रूज़र हो, वो सीधी नहीं चलेगी, कभी यूँ हो जाएगी, कभी यूँ हो जाएगी, कभी यूँ। वो खुद भी थकेगी और मुसाफिर को भी थकाएगी। तो हर चीज़ का सेंटर पॉइंट जब सही होता है तो वो चीज़ सही चलती है। इस्लाम का जो मरकज़ी नुक्ता और पॉइंट है वो नरमी है, शिद्दत नहीं। वो नरमी है, वो इबादत और बाकी सारी चीज़ें अपनी अपनी जगह पर, लेकिन इन सबको जोड़ने वाली जो चीज़ है वो नरमी है। ये मैंने कहाँ से लिया? मैं एक दफ़ा जा रहा था पनामा, तो सूरह कहफ को देख के पढ़ रहा था। वैसे मुझे याद है मैं देख के पढ़ रहा था। तो जब मैं वलियतलत्तफ़ पर पहुँचा तो हाशिए में लिखा था निस्फ़ुल कुरान। तो मैं ऐसी थोड़ी देर सोच में पड़ा कि ये अल्लाह तो कादिर है, यहाँ कोई लफ्ज़ ला सकते थे अल्लाह ताला, ये क्यों लाए वलियतलत्तफ़? हद से ज़्यादा नरमी का मामला करना। वो जो रोटी लेने मैं गया तुर्की में, तरसूस एक जगह है जहाँ उर्दन वाले भी दावा करते हैं कि यहाँ थे असहाब कहफ, मैंने वो भी देखा है, और तुर्की वाले भी कहते हैं मैंने वो भी देखा है। तो तुर्की वाला कुरान की ताबीर से ज़्यादा जोड़ खाता है, उर्दन वाला जोड़ नहीं खाता है। तो उसका वलियतलत्तफ़, ए भाई कोई भावताओं के चक्कर में ना पड़ना, बड़ी नरमी से प्यार मोहब्बत से बस रोटी लेके आजा, भूख लगी। और सीगा मुबालगे का है, तलत्तुफ़, तफ़ाउल, मुबालगा और तकल्लुफ़। तो तुम्हारे अंदर अगर सख्ती है फिर भी तुम बातकल्लुफ़ नरमी करो, तुम्हारे अंदर शिद्दत है फिर भी अपने ऊपर नरमी तारी करो। तो यहाँ से मुझे ये बात समझ में आई कि पूरी शरीयत का सेंटर पॉइंट कुरान है और कुरान का सेंटर पॉइंट नरमी है, वलियतलत्तफ़। अब हमारे डांट डपट को बुजुर्गी समझा जाता, डांट डपट को तरबियत समझा जाता। उस्ताद शागिर्द को डांट रहे हैं, पीर मुरीदों को डांट रहे हैं, अमीर मामूर को डांट रहे हैं, वालिदैन औलाद को डांट रहे हैं। और मेरा अल्लाह कह रहा है नरमी। अब आयत सुनो, ये बात समझ में आ गई? अब आयत सुनो। अल्लाह ताला फरमा रहा है अपने महबूब से, फ़बिमा रहमतिन मिनल्लाहि लिन्त लहुम वलो कुन्त फ़ज़्ज़न गलीज़ल क़ल्ब लन्फ़ज़्ज़ू मिन हौलिक फ़अफ़ु अन्हुम वस्तग़फ़िर लहुम वशाविरहुम फ़िल अम्र फ़इज़ा अज़म्त फ़तवक्कल अलल्लाह इन्नल्लाह युहिब्बुल मुतवक्किलीन। लिन्त लहुम बिरहमतिल्लाह, यूँ होना चाहिए, जो नहव का कायदा, फ़ेल पहले होता है उसके मुतल्लक़ात बाद में होते हैं। तो लिन्त लहुम बिरहमतिल्लाह, आप अल्लाह की रहमत से नरम हो के अपने उम्मत के लिए। लेकिन अल्लाह ताला ने फ़बिमा, अल्लाह ने अपने नबी पर जितने एहसान कुरान में बतलाए हैं, अलम यजिदका यतीमन फ़आवा ववजदका ज़ाल्लन फ़हदा ववजदका आइलन फ़अग़ना अलम नशरह लका सदरक ववज़अना अन्का विज़रक अल्लज़ी अनक़ज़ ज़हरक वरफ़अना लका ज़िक्रक इन्ना अअतैनाकल कौसर हुवल्लज़ी अय्यदक बिनस्रिही व बिलमुमिनीन। अब कुरान में देखो, वकाना फ़ज़लुल्लाहि अलैका कबीरा, अल्लाह ने कुरान में अपने नबी पर जो एहसान किए वो बताए और जितलाए कि हमने आपके साथ ये किया, ये किया, ये किया, ये किया।
یہ احسان جیسے اللہ نے بتایا ہے نا اپنے نبی کو، یہ احسان نرمی والا جس طریقے سے بتایا، اس طریقے سے کسی احسان کو ذکر نہیں کیا۔ فَبِمَا، یہ میرے ہاتھوں کو دیکھو، ہم جب کہتے ہیں بہت بڑا، اس سے آگے تو ہمارے ہاتھ نہیں جاتے نا۔ تو میرا ایک بھتیجا تھا، تو دیر سے بولا، جب وہ گاڑی پہ ہوتا تو ہم کہتے کس چیز پر آئے ہو، تو وہ یوں کرتا، اور جب وہ بس پہ آتا تو کہتا ایسے ایسے کرتا، ایسے کہ بھئی بس بڑی ہوتی ہے نا تو اس کا یوں اشارہ کرتا، اور گاڑی چھوٹی تھی تو اس کا یوں اشارہ کرتا۔ تو فَبِمَا، یہ جو فَبِمَا رحمہ ہے نا، یہ زمین آسمان سے بھی باہر نکل گیا ہے، اور مشرق و مغرب سے پار ہو گیا، شمال جنوب سے پار ہو گیا، فوق تحت سے پار ہو گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے میرے محبوب میری اتنی بڑی رحمت آپ پر آئی جس کو آپ کے رب کے سوا کوئی نہیں جانتا، اور پھر آپ نرم ہو گئے، نرم ہو گئے۔ ان اللہ لا یعطی علی الرفق ما لا یعطی علی العنف، اللہ جو نرمی پہ دیتا ہے وہ سختی پہ نہیں دیتا۔ لو کان الرفق خلقا لما رأى الناس خلقا احسن منہ، نرمی کی کوئی شکل ہوتی تو اس سے حسین کائنات میں کوئی شکل نہ ہوتی، جنت کی حور سے بھی اعلیٰ شکل ہوتی۔ وَلَوْ كَانَ الْعُنْفُ خَلْقًا لَمَا رَأَى النَّاسُ خَلْقًا أَبْغَضَ مِنْهُ، اور اگر بد اخلاقی کی، سخت مزاجی کی کوئی شکل ہوتی تو وہ شیطان سے بھی زیادہ خوفناک ہوتی۔ امام اسماعیل رحمۃ اللہ علیہ بڑے علامہ گزرے ہیں اور قرآن کی بڑی خدمت کی ہے لغت کے لحاظ سے، تھے انتہائی بدصورت، کوڑا سیاہ اور حبشی ٹائپ۔ کہنے لگے زندگی میں کبھی دھوکہ نہیں کھایا سوائے ایک دفعہ ایک لڑکی نے مجھے ایسا بیوقوف بنایا کہ میرے 14 طبق روشن کر دیے، کہ میں جا رہا تھا تو ایک خوبصورت لڑکی نے مجھے مسکرا کے اشارہ کیا، میں کہہ لیا بھائی کوئی میرے اوپر بھی عاشق ہے، تو میں اس کے پیچھے چل پڑا، وہ آگے آگے میں پیچھے پیچھے، وہ آگے آگے میں پیچھے پیچھے، بازاروں میں چلتے چلتے ایک مصور کی دکان پہ پہنچے تو اس نے مصور سے یوں اشارہ کیا اور آگے چلی گئی۔ وہ آگے چلی گئی تو میں حیران ہو گیا بھی، میں نے کہا بھائی یہ کیا چکر ہے؟ کہا جی یہ ایک بچی کل میرے پاس آئی تھی کہ مجھے شیطان کی فوٹو بنا کے دو۔ تو میں نے اس سے کہا بیٹی میں نے تو شیطان دیکھا نہیں، تو مجھے دکھا تو میں اس کا فوٹو بناؤں، تو آج تمہیں لے کر کہہ رہی تھی یہ ہوتا ہے ایسا ہوتا ہے۔ تو اگر سختی کی کوئی شکل ہوتی نا تو شیطان سے بھی بدصورت ہوتی۔ تو ہماری زندگیوں میں جو آئی ہیں نا رکاوٹیں، اس کا کوئی بڑا سبب نہیں ہے، یہ اسباب ہیں چھوٹے چھوٹے مل کے بڑے ہو، زبان کی شدت، بول کی شدت، نظر کی شدت، طعنے تشنیع، مار پٹائی، اس نے ہمارے رشتوں کو تار تار کر دیا ہے۔ اور میں قربان جو میرا اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے لو کنت فظا غلیظ القلب، اگر آپ کی زبان میں شدت ہوتی، آپ کے مزاج میں شدت ہوتی، لانفضوا من حولک، انفضوا کا مطلب بتایا تھا نا کل پرسوں، بھگدڑ مچ جانا، پیچھے مڑ کے نہ دیکھنا،